मार्का हक की फतह का जश्न भी शामिल है। इस मौके पे छोटे बच्चों से लेके बुजुर्गों तक हर पाकिस्तानी शहरी सब हिलाली परचम लेके बाहर निकला हुआ है। मैं रात इधर गुजर रहा था असेंबली के बाहर से, तो मैंने देखा कि फैमिलीज के साथ लोग जो हैं वो असेंबली के बाहर मुख्तलिफ बिल्डिंग्स के बाहर परचम लेके निकले हुए थे। तो इस वक्त देखिए हम सब पाकिस्तानी हैं, कोई सियासी जमातें जो हैं वो इस वक्त नहीं हैं, हम पाकिस्तानी के तौर पे ये जश्न मना रहे हैं। और एहतजाज की बातें चल रही हैं, कैसा एहतजाज और कहाँ का एहतजाज, ये जश्न है और ये एक भारत को भी पैगाम है कि जो जिंदा कौमें होती हैं वो अपनी आज़ादी का जश्न कैसे मनाती हैं और जंग की जीत का जश्न। ठीक 12 बजे टीवी स्क्रीन्स दिखाएंगी अल्हम्दुलिल्लाह। एक जो फायरवर्क्स होंगे मुख्तलिफ शहरों के अंदर भी होंगे, इस्लामाबाद में भी एक बहुत बड़ा फंक्शन होने जा रहा है जिसके अंदर मुख्तलिफ मिली नगमे शामिल हैं, परेड शामिल है और एक मेरा ख्याल है एक मुनफरिद फंक्शन है। उसके अलावा कल सुबह भी परचम कुशाई होगी मुख्तलिफ मकामात के ऊपर और इधर इस्लामाबाद शक्कर पड़ियाँ पे स्पेशली मिलिट्री इक्विपमेंट एंड डिस्प्ले होगा। तो मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का जश्न मनाया जा रहा है और आज टीवी स्क्रीन्स पे 8 से लेके 12 तक आप देखेंगे कि एक शानदार जो है वो जश्न मनाया जाएगा और पूरी कौम और पूरी दुनिया उसको देखेगी। और जो ज़िमनी इंतखाबात में किन कैंडिडेट्स को फील करना है, पार्टी के पास क्या क्या एप्लीकेशंस आई हैं, तो सिर्फ उस वाले से इजलास था और उसकी तफसील जो है ऑलरेडी रिलीज कर दी। सर क्योंकि आप अहम वजीर हैं, वो कहते हैं कि आप उसमें मौजूद नहीं थे और मरियम औरंगजेब उसमें मौजूद नहीं थी, इसकी क्या वजह थी? देखिए मरियम औरंगजेब साहब मुल्क से बाहर थी और मैं इसलिए नहीं गया बिकॉज मेरे भाई एक हल्के से वो एक उम्मीदवार के कंटेस्टेंट हैं, तो मैं इस वजह से वहाँ पे तो शरीक होना। सदर साहब का क्या काम था सर वहाँ पे? जी सदर कहते हैं, सदर साहब का क्या काम था सर? कि वो हमारी पार्टी के रुकन है। अब ये बड़ा अजीब सवाल है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ एक बहुत आला सेरेमनी होगी और जश्न आज़ादी का। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने गुफ्तगू की, कहा भारत देखेगा जिंदा कौमें जश्न मनाती कैसे हैं, मारिका हक की फतह से आज़ादी का जश्न दुबाला हो गया। एहतजाज कैसा, कहाँ का एहतजाज, ये जश्न का दिन है और हम बतौर पाकिस्तानी मारिका हक मना रहे हैं। इसके लिए तैयारियां भी खास की गई है। आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि अमरीकी महकमा खारजा की तर्जुमान टैमी ब्रूस ने कहा है कि अमरीका और पाकिस्तान के दरमियान इंसदाद दहशतगर्दी ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक हुआ है। दहशतगर्दी से निपटने के लिए मौसर हिकमत अमली बनाने की अहमियत पर बात की गई है। अमरीका के पाकिस्तान और इंडिया के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाक भारत जंग रुकवाने में अहम किरदार अदा किया। अमरीका दहशतगर्दी की हर शक्ल के खात्मे के लिए पुरअज़्म। दोनों ममालिक के दरमियान इंसदाद दहशतगर्दी मुज़ाकरात का मुश्तरका एलामिया जारी। कालादम, BLA, दाइश, TTP और खुरासान से लाहक खतरात से निपटने के लिए मौसर हिकमत अमली पर जोर दिया गया। दहशतगर्दी में जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल की रोकथाम के लिए मुश्तरका हिकमत अमली पर इत्तफाक भी किया गया। कलदम BLA हो या TTP और दाइश, पाकिस्तान और अमरीका दहशतगर्दी की हर शक्ल से मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म। मौसर हिकमत अमली से दुश्मनों से निपटा जाएगा। दहशतगर्दी में जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल रोकने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली अपनाने पर इत्तेफाक कर लिया गया। इस्लामाबाद में पाक अमरीका इंसदाद दहशतगर्दी मुज़ाकरात के मुश्तरका एलामिये के मुताबिक फरीकैन का अक़वाम मुत्तहिदा समेत कसीरुल फ़रीक़ी फ़ोरम्स पर करीबी ताउन जारी रखने पर इत्तेफाक। देर पा अमन इस्तेहकाम के लिए मुस्तक़िल और मुनज़्ज़म रवाबित को ज़रूरी भी करार दिया गया। मुज़ाकरात की अक़वाम मुत्तहिदा के लिए स्पेशल सेक्रेटरी नबील मुनीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक़ मिन शर्रि मा खलक़ व मिन शर्रि गासिक़िन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ाथाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास मिनल जिन्नति वन नास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम
ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأصحاب محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين مولا کریم ہم سب سے جو حاضرین نے حضور فیض عالم کے تمام غلام و ناظرین نے قرآن مجید فرقان حمید دیگر جتنے کلمات طیبات تلاوت کیے اس کا ثواب نبی پاک صاحب الاولاق صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں قبول فرما آپ کے وسیلہ سے جمی انبیاء اعظام حضور علیہ السلام کے ازواج مطہرات خلفائے راشدین اہل بیت اطہار صحابہ کرام جمیع شہداء اسلام بالخصوص شہداء کربلا کی ارواح کو قبول فرما حضور سیدنا غوث پاک رضی اللہ عنہ کو قبول فرما مولا کریم خص الخاص مرکز تجلیات کنز فیوز برکات مظہر العلوم الخفیہ والجلیہ حضور سیدی و سندی ابو الحسن حضرت علی ابن عثمان الحجویری حضرت داتا بخش رحمت کی بارگاہ میں قبول فرما سلسلہ عالیہ قادریہ نقشبندیہ سہروردیہ چشتیہ دیگر تمام سلاسل کے بزرگوں کو پیش کرتے ہوئے ہم سب جملہ حاضرین زائرین کے ماں باپ اساتذہ مشائخ جمیع مومنین مومنات کو قبول فرما مولا کریم غزہ فلسطین کشمیر کے مظلوم شہداء کو قبول فرما خاص طور پر مولا کریم یوم آزادی کی مناسبت سے رب کائنات تحریک پاکستان قیام پاکستان استحکام پاکستان مولا کریم اس کو آگے بڑھانے والے جملہ شہداء کی ارواح کو قبول فرما مولا کریم افواج پاکستان کے شہداء کو قبول فرما رب کائنات حضور علیہ السلام کی تمام امت کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما الہ العالمین آج حضور فیض عالم کے 982 سالانہ عرس مبارک کی افتتاحی تقریب ہے رب کائنات حضور فیض عالم کے فیضان سے عالم اسلام کو ملک پاکستان کو حضور کے تمام غلاموں کو فیض یاب فرما الہ العالمین ہمیں آپ کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین تشریف لانے والے جملہ زائرین و زائرات جملہ مہمانان گرامی قدر کی حاضری محبت اور خدمت کو قبول فرما خاص طور پر الہ العالمین دربار شریف کی عظیم الشان تعمیر توسیع دیگر منصوبہ جات کے لیے حکومت پنجاب بالخصوص محترم جناب محمد اسحاق ڈار صاحب زیدہ مجدہو ان کی پوری ٹیم مولا کریم سب کی خدمات جلیلہ کو قبول و منظور فرما ملک پاکستان کو مولا کریم معاشی طور پر سیاسی طور پر علمی طور پر انصاف کے طور پر مضبوط و مستحکم فرما الہ العالمین ملک پاکستان کو قیامت تک کے لیے قائم و دائم فرما ہماری افواج کو فتح نصرت عطا فرما الہ العالمین بنیان مرصوص کی صورت میں رب کائنات نے جو عزت عطا فرمائی عالم اسلام نے عالم دنیا میں ملک پاکستان کے وقار کو ہمیشہ کے لیے بلند و بالا فرما سب زائرین زائرات جو تشریف لائے جو عرس کے اختتام تک تشریف لائیں گے مولا سب کی جھولیوں کو اپنی رحمت سے کرم سے بھرپور و معمور فرما ربنا تقبل منا بحق گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناقصارا پیر کامل حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کی 3 روزہ تقریبات کا آغاز ہو گیا ہے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وفاقی وزیر عبدالعلیم خان نے بھی مزار پر حاضری دی ہے